सवानह कासमी का फ्रंट पेज हो या इसके बाद वाला सफ़ा या पूरी सवानह कासमी किताब उठाकर आप देख रहे हैं, देवबंदी कासिम नानोतवी को इमामुल कबीर लिखते हैं और कहते हैं। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह को दुनिया इमाम आज़म कहती है, मगर देवबंदी अपने मौलवी कासिम नानोतवी को इमामुल कबीर कहते हैं। अब जबकि इतना बड़ा खिताब देवबंदी अपने मौलवी को दिया हुआ है, तो फिर उनके अंदर कुछ तो इल्मी शान व लियाकत होगी ही ना, जभी तो इमामुल कबीर कहते हैं। चलिए आज की इस वीडियो में हम इसी का जायज़ा लेते हैं कि कासिम नानोतवी के अंदर कितनी सलाहियत, इल्मी सलाहियत कितनी थी। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामईन व नाज़रीन, कासिम नानोतवी की इल्मी हैसियत और उनकी हकीकत की नकाब कुशाई करते हुए अब तक 2 वीडियोस हमारे रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर अपलोड की जा चुकी हैं, जिनके थंबनेल्स ये हैं, और चाहें तो आप ये वीडियो भी देख लें। इन तीनों वीडियोस देख लेने के बाद आपको पता चल जाएगा कि कासिम नानोतवी की हैसियत और हकीकत क्या है, और देवबंदी कैसे अकाबिर परस्ती में डूबे हुए हैं कि जिस कासिम नानोतवी की हैसियत रत्ती भर भी नहीं है, जी हाँ, ज़र्रा बराबर भी जिस कासिम नानोतवी की हैसियत नहीं है, उसको बड़े बड़े अलक़ाब लगाकर अंधों में काना राजा बनाकर देवबंदी पेश करने की अहमकाना कोशिश करते हैं। मसलन देवबंदी कासिम नानोतवी को कासिमुल उलूम वल खैरात के अलावा इमामुल कबीर भी कहते हैं, लेकिन कासिम नानोतवी की हैसियत ये थी कि एक वक्त की नमाज का इमाम भी बनाने के काबिल वो नहीं था, क्योंकि उसके अंदर इतना भी शऊर नहीं था, इतनी भी सलाहियत नहीं थी कि नमाज सही से पढ़ा सके। जी हाँ, ये बात सही है। बतौर मिसाल और बतौर सबूत आप ये वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएँ। तो मुझे हदीस में तकरीर करना नहीं आती। वो हजरत नानोतवी अलैहि रहमा एक मरतबा एक गाँव में मस्जिद में पहुँच गए, इत्तफाकन कम वक्त इमाम आया नहीं, गाँव वाला कोई जानता नहीं था। नमाज का वक्त हो गया तो गांव वालों ने हजरत के चेहरे मोड़े को देख के कहा कि चल नमाज पढ़ा दे। नमाज हजरत ने कहा कि मुझे नमाज पढ़ाने नहीं आती। मेरा बंदा क्यों अपने आप था। हजरत को जबरदस्ती मुसल्ले पे खड़ा कर दिया। अब हजरत कोई उस दिन इत्तेफाकन गलती हो गई, गांव वाले कहने लगे जावे तेरा नाश हो जा, हमारी नमाज भी तूने पेड़ मिटा दी। हजरत ने फरमाया कि मैंने तो पहले ही कहा था मुझे नमाज पढ़ाने नहीं आती। तो एक गवाले ने कहा कि फिर चपड़ चपड़ भी कर रहा, एक मुक्का मारा हजरत के दबा के, निकल। अब जो हजरत निकलने लगे, सामने सड़क पर एक हजरत को कोई जानने वाला, उसने देख के हजरत को शोर, हजरत हजरत अजी हजरत कहाँ गए, अजी हजरत। अब हजरत नानोतवी यूं कर रहे, वो कहाँ माने, वो तो चीख रहा बुरी तरीके के ऊपर। तो बाहर निकल के कहने लगे कौन हजरत है तोरा। उन्होंने कहा कि तुम नहीं जानते। हम तो नहीं जानते। के मौलाना कासिम नानोतवी जिन्होंने दारुल का मदरसा बनाया, तेरा तोरा मदरसा बनाते फिर नमाज पढ़ानी नहीं आती थे। ये देखो। तो सामईन व नाज़रीन, अगर हंसी नहीं आई है तो एक बार फिर इस वाक़या को इन्हीं की ज़बानी वीडियो पीछे करके सुन लें। मुझे यकीन है कि अब ज़रूर आपको हंसी आएगी। जाएं एक बार फिर वीडियो बैक करके सुन लें। तो सुना सामईन आपने कि कासिम नानोतवी से जब लोगों ने नमाज़ पढ़ाने के लिए कहा तो उसने क्या कहा। उसने ये कहा कि मुझे नमाज़ पढ़ानी नहीं आती है, जैसा कि इन्होंने कहा है। तो गौर करें कि जिसको बकौल अपने ही नमाज़ पढ़ाने तक का ढंग ना हो, उसको इमाम ही नहीं बल्कि इमामुल कबीर का खिताब देना, ये इस खिताब के साथ भद्दा मजाक करना नहीं तो फिर और क्या है। और फिर नमाज पढ़ाई भी तो गलती कर दी, जिस पर लोगों ने जो कहा वो तो आप इनकी ज़बानी सुन ही चुके हैं। मगर जब किसी जानने वाले ने बताया कि ये कासिम नानोतवी है जिन्होंने दारुल उलूम का मदरसा बनाया है, तो इस पर लोगों ने क्या ही जवाब दिया। लोगों ने क्या कहा कि मदरसा बनाते फिर रहा है और नमाज़ पढ़ाने नहीं आती। लेकिन सामईन, जैसा कि आप जानते हैं कि मसलके अहले सुन्नत व जमात यानी मसलके आला हज़रत का ये खादिम रिफ़ात बरकाती मसले की तहक़ीक़ का आदी है। यूं ही जो मुंह में आता है या कुछ भी उठा करके नहीं वीडियो बना देता है, बल्कि मसले की तहक़ीक़ ज़रूर करता है, चाहे जिस तरह भी हो। लिहाजा सामईन, मैंने कासिम नानोतवी की सवानह उमरी पर लिखी गई सबसे मशहूर किताब जिसका नाम है सवानह कासमी, इस किताब को देखा और इसमें इस किस्म के वाक़ये की तहक़ीक़ की
تو یہ واقعہ تو مجھے نہیں ملا، البتہ ایک الگ واقعہ ضرور ملا، یا پھر ہو سکتا ہے کہ اسی واقعے کو یہاں پر الفاظ کے رد و بدل کے ساتھ نقل کر دیا گیا ہے۔ موقع محل کے حساب سے آپ بھی اس واقعہ کو ملاحظہ فرمائیں جو سوانح قاسمی کی جلد اول کے صفحہ نمبر 395 پر ہے۔ دیکھیں اس صفحہ کے حاشیہ پر کیا لکھا ہوا ہے۔ جیسا کہ آپ پڑھ سکتے ہیں، یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ مغرب کا وقت آ چکا تھا، اذان ہونے والی تھی۔ حضرت والا شہر کے کنارے ایک غیر معروف مسجد میں پہنچے۔ وہاں اتفاق سے امام مسجد موجود نہ تھا۔ لوگوں میں تشویش ہوئی کہ نماز کون پڑھائے، ہر ایک دوسرے پر ٹالتا تھا۔ چند ایک نے حضرت سے کہا کہ بھائی تم ہی نماز پڑھا دو۔ یہ لوگ حضرت کو پہچانتے نہ تھے، مگر حضرت عذر فرماتے رہے۔ جب کوئی بھی امامت کے لیے تیار نہ ہوا تو لوگوں نے حضرت کو یہ کہہ کر زبردستی امامت کے مصلے پر ڈھکیل دیا کہ بندہ خدا تو مسلمان تو ہے، کیا تجھے دو چار صورتیں بھی قرآن شریف کی یاد نہیں جو امامت سے اتنا گھبرا رہا ہے؟ حضرت نے اب مجبور ہو کر امامت کرائی، مگر عجیب اتفاق یہ پیش آیا کہ پہلی رکعت میں تو قل اعوذ برب الناس پڑھ گئے اور دوسری میں قل اعوذ برب الفلق۔ ختم نماز پر اس مسجد کے ان پڑھ نمازیوں میں چیمی گوئیاں شروع ہوئیں کہ یہ عجیب آدمی ہے جس نے قرآن ہی الٹا پڑھ دیا۔ حضرت نے فرمایا بھائی میں تو پہلے ہی کہتا تھا کہ میں امامت کے لائق نہیں ہوں۔ لوگوں نے کہا کسی کو کیا پتا تھا کہ تو قرآن بھی سیدھا پڑھنا نہیں جانتا۔ حضرت نے اس پر یہ فرمایا کہ مولویوں سے یہ سنا ہے کہ نماز تو اس طرح بھی ہو جاتی ہے، اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس پر لوگوں نے تند لہجوں میں کہا کہ چوری اور سرزوری، ایک تو نماز الٹی پڑھا دی اور اوپر سے مولویوں کو بدنام بھی کرے ہے۔ سامعین و ناظرین، ابھی حوالے تو اور بھی الحمدللہ ہمارے پاس موجود ہیں، مگر آج کی ویڈیو میں اتنے ہی پر بس کرتا ہوں۔ مگر سوال یہ ہے سامعین و ناظرین کہ جس شخص کو نماز پڑھانی تک نہ آتی ہو، جو نماز میں قرآن مجید کی سورہ بے ترتیب پڑھ دے، آگے کا پیچھے اور پیچھے کا آگے پڑھ دے، ایسے شخص کو امام ہی نہیں بلکہ امام الکبیر بنا کر دنیا کے سامنے پیش کرنا، کیا یہ شرمناک مذاق نہیں ہے؟ کیا یہ اس لقب کے ساتھ تمسخر کرنے کے مترادف نہیں ہے؟ آخر دیوبندی سمجھتے کیا ہیں؟ القاب کا مذاق بنا کر یہ دنیا کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ کیوں اسلامی خطابات و القاب کا مذاق بنا کر ان کی اہمیت کو لوگوں کی نگاہوں میں گرانے پر تلے ہوئے ہیں؟ دیوبندیوں، مانا کہ تمہارے نزدیک قاسم نانوتوی کی بڑی شان ہے، اگرچہ جھوٹی شان ہی کیوں نہ ہو، لیکن کم از کم جو لقب اس کو دے رہے ہو اس سے تھوڑی بھی تو اس کو مناسبت ہو۔ جو ایک وقت کی نماز کی امامت بھی صحیح سے کرنے کی اہلیت نہیں رکھتا ہو، اس کو امام ہی نہیں بلکہ امام الکبیر بتانا، لکھنا اور کہنا، یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ آخر دیوبندی اتنے عقل کے اندھے اور علم و شعور سے پیدل کیوں اپنے آپ کو دنیا کے سامنے ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ کیا سامعین آپ کے پاس اس کا کوئی جواب ہے؟ اگر ہاں تو کمنٹ کر کے ہمیں آگاہ کریں اور ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ دنیا کو بھی پتہ چلے کہ دیوبندیوں میں کیسا گورکھ دھندا چلایا گیا ہے، اور اس باطل فرقے سے یعنی دیوبندیت سے بچ کر رہنا لوگوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے کیوں ضروری ہے۔ لہٰذا سامعین و ناظرین، اس ویڈیو کو لائک کر کے آپ جتنا شیئر کر سکتے ہیں اپنے دوست احباب میں اس ویڈیو کو شیئر کر دیجیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔